बिस्मिल्लाहिर्रहमानिर्रहीम। अस्सलाम वालेकुम नाज़रीन, प्रोग्राम न्यूज पॉइंट के साथ मैं हूं आसमा चौधरी। आज के प्रोग्राम में आपको खुश आमदीद कहते हैं। बात होगी आज तहरीक इंसाफ के एक और धरने के हवाले से। केपीके की हुकूमत अपना धरना इस्लामाबाद ले आई, पार्लियामेंट हाउस के सामने। चीफ मिनिस्टर साहब भी इसमें शरीक थे, जिसमें उनका ये कहना था कि सूबे को बिजली नहीं दी जा रही, इजाफी लोड शेडिंग की जा रही है, वाजिबात की अदायगी भी इस वक्त वहां पे पेंडिंग है, और कॉरिडोर रूट जो पाक चाइना के ताउन से जो बनाया जाएगा उसमें जो तब्दीलियां की गई हैं उस हवाले से सूबे के बहुत सारे रिजर्वेशंस हैं। बाद में मामलात खैर से तय पा गए ख्वाजा आसिफ के साथ, और उन्होंने यकीन दहानियां भी करा दी कि इस मसले को हल कर दिया जाएगा। सवाल ये पैदा होता है कि कोई भी मामला हो, पीटीआई की अगर बात की जाए तो वो धरना लेकर पहुंच जाते हैं, और नून लीग की बात की जाए तो जब तक लोग सड़कों पर नहीं निकलते वो लोगों की बात को क्यों एक तरह से एड्रेस नहीं करते। आज के प्रोग्राम में इसी हवाले से बात करेंगे, और पाक चाइना इकोनॉमिक कॉरिडोर का जिक्र होगा। रॉ ने इस हवाले से कितनी फंडिंग दे दी कि जो सियासी जमातों के अंदर से कुछ लोग शायद उठेंगे, इस खदशात का इजहार किया जा रहा है इस मंसूबे को नाकाम बनाने के लिए। और इमरान खान एक बार फिर बोले कि जी मुनज़्ज़म धांधली का आज पैटर्न जुडिशल कमीशन के इजलास में सामने आया। इस पर बात करेंगे। सबसे पहले आज के कुछ अहम पॉइंट्स। तहरीक इंसाफ का एक और धरना, हुकूमत क्या हर बात सड़कों पर ही मानती है। पाक चाइना इकोनॉमिक कॉरिडोर, नून लीग क्या छोटे सूबों के साथ हाथ कर गई। भारतीय एजेंसी रॉ कॉरिडोर की नाकामी के लिए मुतहरिक, पाकिस्तान में एजेंट कौन कौन। बिजली की लोड शेडिंग, केपी एहतजाज, क्या शहबाज शरीफ को जवाब मिल रहा है। केपीके बिजली का मसला, कौन कौन सियासत कर रहा है। इसहाक डार क्यों नाकाम सूबों को पैसे देने में, क्या आईएमएफ की मुश्किल। जी नाज़रीन, गुफ्तगू का आगाज करेंगे कि हुकूमत की मुश्किलात में मजीद इजाफा होता जा रहा है। एक तरफ तो जुडिशल कमीशन है, इमरान खान कहते हैं कि मुनज़्ज़म धांधली का पैटर्न जो सामने आया उसको एक तरह से साबित करेंगे। इंतखाबी इस्लाहात के साथ साथ एहतसाब भी किया जाएगा, और दूसरी जानिब पीटीआई का धरना। इस पर बात होगी। स्टूडियोज में मौजूद है हमारे मौजूद मेहमान जनाब सैयद जफर अली शाह साहब, सीनियर रहनुमाए पाकिस्तान मुस्लिम लीग नून से आपका ताल्लुक है। सेनेटर डॉक्टर करीम अहमद ख्वाजा साहब हमारे साथ तशरीफ रखते हैं, पाकिस्तान पीपल्स पार्टी पार्लियामेंटेरियन से आपका ताल्लुक है। हमारी बहुत ही मोहतरम फौजिया कसूरी साहिबा बड़े अरसे बाद हमारे प्रोग्राम में शरीक हैं, सीनियर रहनुमाए पाकिस्तान तहरीक इंसाफ से आपका ताल्लुक है, आप सबको वेलकम कहते हैं। शाह साहब, आप क्या कहते हैं, जरा पहले मुनज़्ज़म धांधली पे जरा आ जाएं, क्योंकि अभी इमरान खान साहब का जो स्टेटमेंट आया वो कह रहे हैं कि जी एक तरह से हम एहतसाब भी कराएंगे, इंतखाबी इस्लाहात भी कराएंगे, और जो कह रहे हैं कि महबूब अनवर साहब का स्टेटमेंट सामने आया है कि पहले कुछ बोला और बाद में कुछ बोला, तो मुनज़्ज़म धांधली साबित होगी। इतना आसान काम है ये मुनज़्ज़म धांधली वाला? मुनज़्ज़म धांधली खुद ये लफ्ज इतना बड़ा भारी लफ्ज है, अगर थोड़ा सा इस पर माइंड कंसंट्रेट करे तो ये पता चलता है कि ये कितना मुश्किल काम है। ये मुनज़्ज़म धांधली भी जो मैं समझता हूँ, ये जो मैं कहता हूँ वो ये कि यानी ऑर्गेनाइज्ड क्राइम, या दूसरे लफ्जों में ये आप कह लें कि क्रिमिनल कंस्पिरेसी, कोई बड़ा काम करने से, कोई ऐसा इलीगल काम करने से पहले उसकी साजिश, एक प्लानिंग की जाए, प्लानिंग, और एक ऑर्गेनाइजर भी होता है उसका जो प्लान करता है। होता है, 2 होते हैं, 4 होते हैं, कौन कौन इन्वॉल्व होता है, तो वो जो स्क्रिप्ट बनता है सारी, इसलिए उसको कंस्पिरेसी कहते हैं। तो अब ये इतनी बड़ी कंस्पिरेसी अगर कोई हुई है तो खान साहब का तो दाम अपनी जगह पर, लेकिन अगर ये कंस्पिरेसी है तो ये कंस्पिरेसी खान साहब के खिलाफ या किसी और जमात के खिलाफ नहीं है। ये तो दूसरे लफ्जों में इसको तो मैं इस तरह देखता हूं कि ये क्रिमिनल कंस्पिरेसी, ये पाकिस्तान के डेमोक्रेटिक और पॉलिटिकल सिस्टम के खिलाफ कंस्पिरेसी है। लेकिन वो शाह साहब आज कह रहे हैं कि जहांगीर तरीन के हल्के में 15,000 एक्स्ट्रा बैलेट पेपर्स छापे गए, और महबूब अनवर के इसमें दस्तखत हैं। कैप्टन सफ्तर के हल्के में 16% 61,000 इजाफी बैलेट पेपर्स, साद रफी के हल्के में 1,20,000, वो कह रहे हैं जी मेरे हल्के में सिर्फ 70%, हमजा शहबाज के 21% एक्स्ट्रा ये बैलेट पेपर्स का वो कह रहे हैं छापे गए। तो अब हम नहीं छोड़ेंगे, 25 से 30 VIP हल्के हैं जिनका हमने एक तरह से एहतसाब करना है। नहीं, उसमें वैसे तो हर हल्के में आसमान वो एक्स्ट्रा बैलेट पेपर छापे जाते हैं, क्योंकि अगर किसी पोलिंग स्टेशन पे 1,000 वोट है तो वो लामाला वहां पर 1,000 से ऊपर 1100, 1200, 1150 ये इतने छापे जाएंगे। वजह इसकी कि बहुत सारे
بیلٹ پیپر جو ہیں وہ دوران پولنگ ضائع بھی ہوتے ہیں. کوئی ایسے ووٹر ڈالنے کے لیے آ جاتے ہیں, پتہ نہیں ہوتا, 4 جگہ نشان لگا دیتے ہیں, ضائع ہو جاتا ہے. بعد میں دیکھتے ہیں تو پھر وہ کہتے ہیں جی مجھے اور دو, یہ میرے سے ضائع ہو گیا. مطلب تو اس لیے کچھ تو یہ آج نہیں, یہ روز اول سے. لیکن وہ یہ کہہ رہی ہیں الیکشن سے پہلے چھپوائے گئے آروز کے کہنے پہ, الیکشن نہیں, محبوب انور صاحب نے جو وہ تو مجھے نہیں پتا, وہ محبوب انور. لیکن یہ جو میں کہہ رہا ہوں جو چھپتے ہیں تھوڑے سے, یہ بھی الیکشن سے پہلے ہی چھپتے ہیں. الیکشن سے پہلے. تو کریم خواجہ صاحب, آپ کو لگ رہا ہے یہ جو منظم دھاندلی آج عمران خان دوبارہ اپنے اسی بیان پہ قائم ہے کہ یہ منظم طریقے سے جو پیٹرن ایک بنایا گیا تھا, تو کیا وہ ثابت کر پائیں گے, یہ چیزیں ثابت ہوں گی, یا بعد میں امبیرسنگ سچویشن بن جائے گی سب کے لیے؟ دیکھیں, جوڈیشل کمیشن بن گیا ہے, یہ خدا کا مطلب سب کی کوششوں سے بنا ہے, اور اس میں بڑے اچھے وکیل بیٹھے ہیں. حفیظ پیرزادہ جو ان کے طرف سے ہے, اعتزاز ہماری طرف سے ہے, اور مسلم لیگ نون سے بھی سیزنڈ وکیل ہے جو ایکس منسٹر رہے ہیں. تو ابھی انہوں نے 1,30,000 پیجز بھی دیے ہیں, اور اس میں جو ٹرمز آف ریفرنس ہیں اس میں ہے کہ کنسپیریسی آپ کو پروف کرنی کہ منظم ہوئی ہے, کون لوگ ہیں کون لوگ نہیں ہیں. اور عدالت نے یہی کہا کہ ہم اس پر اسٹک کریں گے, پریزیوم نہیں کریں گے کہ بھئی فلانے نے اس طرح کہا, فلانے نے اس طرح کہا. اب مسئلہ بی بی یہ ہے کہ اسما بی بی کہ جس طرح ہماری جو حکومت تھی 5 سال چلی, اس 5 سال میں اگر آپ دیکھیں گے, آپ پاکستان کی نمبر 1 اینکر ہیں. مجھے پتا ہے آپ نے نمبر 1 بنا دیا. نہیں مطلب ایک میں آپ کی قابلیت کی میں بات کر رہا ہوں, جسٹ ٹو کوٹ دا تھنگ. تو سارا 5 سال یہ این آر او کیس چلتے رہے, یہاں کبھی این آر او کیس کبھی دوسرے کیس. تو ابھی تک 2.5 سال میں پی ٹی آئی صرف اسی چکر میں پڑی ہے کہ بھئی دھاندلی ہوئی ہے. بھئی دیر آر مینی ادر ایشوز, اس ایشوز پر بھی تو آپ بات کریں نا. اب میں ایک بات بتائیں, میں ہوں ٹنڈو محمد خان کا, شاہ صاحب ہیں پنڈی کے, میڈم بھی اسی علاقے کی. اب پنڈی شہر کو چھوڑیں, کسی دیہات میں چلے جائیں, ماشاءاللہ پاکستان کے لوگ سب پڑھے لکھے ہیں, مگر یہ جو کمپلیکیٹڈ بحث جو آتی ہے کہ انڈا پہلے ہوا یا بچہ پہلے ہوا, یہ بھی اسی طرح ہے کہ بھئی تھم امپریشن ہے, تھم امپریشن نہیں ہے. چلو شاہ صاحب سمجھ جاتے ہوں گے, کوئی اور بھی سمجھ جاتا ہوگا. اس طرح کی بحثیں آج کل آپ کو irrelevant لگ رہی ہے, لیکن اس کو ثابت عدالت نے بھی کہہ دیا کہ آپ ان چیزوں کو ثابت کریں. میں یہ خدا نخواستہ کسی کی سپورٹ نہیں کر رہا ہوں, میں کہہ رہا ہوں کہ یہ جو ہے جو انہوں نے ٹرمز آف ریفرنس رکھے ہیں اسی پر اسٹک کریں, اسی پر وہ چیزیں پروف کریں. باقی ادھر ادھر کی باتوں سے چیزیں پروف نہیں ہوں گی. فوزیہ قصوری صاحبہ, ظاہری بات ہے آپ کی اپنی بھی کچھ نظریاتی باتیں ہوتی ہیں اور پارٹی کی اپنی پالیسی ہوتی ہے, لیکن آپ سے جاننا چاہیں گے, عمران خان ایک تو منظم دھاندلی کا جو نعرہ لگا رہے ہیں, اس کو ثابت کر سکیں گے؟ اور وہ آج بڑا وہ ایک طرح سے کانفیڈنٹ تھے کہ ابھی تو پارٹی شروع ہوئی ہے. بہت شکریہ. وہ انہوں نے بولا کہ ابھی تو پارٹی شروع ہوئی ہے. دیکھیں آسما, دھاندلی تو ہوئی ہے, اور دھاندلی ہمیشہ ہر الیکشن کے اندر ہوتی رہی ہے ہماری ہسٹری کے اندر. کبھی کسی جماعت نے اس کو بادر نہیں کیا, اور ایٹیٹیوڈ ہمیشہ یہ تھا کہ جی بس دھاندلی ہو گئی, چلو اب آئندہ دیکھا جائے گا, آئندہ دیکھا جائے گا. یہ نہیں چل سکتا آسما, یہ نہیں چل سکتا. پاکستان کی ضرورت ہے یہ, میں سمجھتی ہوں ہمارا جو اب ایک نوجوان, ہماری فرسٹ ٹائم ووٹرز, جو ایک نئے پوری ایک جنریشن جو یوتھ کی تیار ہو گئی ہے, جو اپنی اونرشپ لیتے ہیں پاکستان کے اندر, وہ یہ چاہتے ہیں کہ پاکستان میں ان کا مینڈیٹ ان سے نہ چھینا جائے. وہ یہ ڈیمانڈ کر رہے ہیں, یہ پوری قوم کی ڈیمانڈ ہے. اگر آسما میں نے ووٹ ڈالا ہو تو میں چاہتی ہوں کہ میرے ووٹ کی سینکٹیٹی جو ہے اس کو نہ برباد کیا جائے. لہٰذا جو کچھ بھی یہ تحریک انصاف کی سٹرگل تھی, جو ہمارے بھائی خواجہ صاحب نے بھی کہا کہ جی اور بھی جماعتیں, سب سے یہ حقیقت ہے کہ یہ جوڈیشل کمیشن جو بنا ہے, یہ جو اتنا دھرنا ہوا, جو اتنے پورے ملک میں جلسے ہوئے, لوگوں میں ایک اویئرنیس کریٹ کی گئی, اس کے نتیجے میں